मेरे दोस्त तो सच में बताना, जैसे ही रमज़ान का चाँद नज़र आता है, हमारे दिमाग में सबसे पहले घंटी क्या बजती है? यार कल सेहरी में क्या पकेगा? सेहरी में हम ऐसी तबाही मचाते हैं कि इतने पराठे और इतना पानी पी लेते हैं कि मैदा भी अंदर से चीख रहा होता है कि अरे भाई बस कर, मैं वाटर टैंक नहीं हूँ। और इफ्तार इफ्तार के टाइम दस्तरखान पर पकौड़ों और समोसों के लिए जो वर्ल्ड वार थ्री चल रही होती है, वो किसी एक्शन फिल्म से कम नहीं होती। हर बंदे की नज़र उस आखिरी पकौड़े पर होती है और दिल में चल रहा होता है कि ये वाला पकौड़ा मेरा ही है, इसे मैं किसी को नहीं लेने दूंगा। तराबी का सीन कुछ यूं होता है कि कुछ मस्जिदों में हाफिज साहब ऐसी बुलेट ट्रेन की स्पीड से तराबी पढ़ाते हैं कि पीछे खड़े मुक्तदी सोच रहे होते हैं, भाई क्या करूं, मैं जॉब छोड़ दूं। और कुछ हमारे लौंडे जिनको जो रमजान को ऑफिशियल वेट लास्ट प्रोग्राम समझ लेते हैं। लेकिन मेरे भाई, जरा एक सेकंड के लिए ब्रेक लगाओ, क्या वाकई रमजान और रोजे का सिर्फ इतना ही मकसद है कि सुबह से शाम तक भूखा रहो और फिर शाम को फूड फेस्टिवल मनाओ? आज मैं तुम्हें कोई बोरिंग लेक्चर नहीं दे रहा हूँ। आज हम लोग दोस्त की तरह बैठकर बात करेंगे और मैं तुम्हें अहादीस और कुरान के रेफरेंसेस दूंगा, जिनमें तुम्हें ऐसे ऑफर और ऐसी अपॉर्चुनिटीज का के बारे में पता चलेगा जिन्हें तुम जान करके बेसाख्ता कहोगे, यार ये तो सीधा सीधा जन्नत में जाने का वीआईपी पास है। तो चलो फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखो यार, हम सबको लगता है कि रोजा भूख और हड़ताल का नाम है, लेकिन अल्लाह को हमारी भूख से क्या मिलना है? रब ने तो कुरान में साफ साफ फरमा दिया है, ए ईमान वालों, तुम पर रोजे फर्ज किए गए हैं जैसा उन पर फर्ज हुआ था जो तुमसे पहले हुए। क्यों? ताकि तुम परहेजगार बन जाओ। मकसद समझ रहे हो? ताकि तुम परहेजगार बन जाओ। ये कोई सजा और पनिशमेंट नहीं है, ये तुम्हारी बॉडी और रूह का सालाना सॉफ्टवेयर अपडेट है। जैसे फोन हैंग करने लगे तो अपडेट मांगता है, और जब तुम उसे अपडेट कर दो तो तुम्हारा फोन हैंग करना बंद कर देता है बहुत हद तक, और अच्छे से चलने लगता है। वैसे ही हमारी जिस्म को भी अपडेट और रिफ्रेश की जरूरत पड़ती है। जब हम रोजे के जरिए अपने जिस्म को और अपने बदन को अपडेट कर देते हैं तो हमारे जिस्म का सिस्टम अच्छे तरीके से चलने लगता है और काम करता है। और फिर एक तरफ देखो कि हमारा दीन कितना प्यारा और फ्लेक्सिबल दीन है कि इसी आयत के आगे अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाता है कि रोजा नहीं रख पा रहे हो, कि बीमार हो तुम या सफर पर हो, सफर की मशक्कतें तुम पर आन पड़ी हैं, तो कोई घबराने की जरूरत तुम्हें नहीं है, तुम्हें कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, बल्कि तुम दूसरे दिनों में उसकी गिनती पूरी कर लो। यानी तुम्हारे रब ने तुम पर आसानी फरमा दी है और तुम पर कोई जोर जबरदस्ती नहीं है, बशर्ते कि उजरे शरई होना चाहिए। फिर तुमने एक बात नोट की है कि रमजान आते ही एक अजीब सा पॉजिटिव वाइब आ जाती है। हर तरफ महका महका समा होता है, जैसे हवाओं में सुकून मिक्स कर दिया गया हो। इसकी वजह मैं तुम्हें बताता हूँ क्या है। इमाम अहमद, तिरमिजी और इब्ने माजा की रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब रमज़ान की पहली रात होती है तो शयातीन और सरकश जिन कैद कर लिए जाते हैं, जहन्नम के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं और जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं। यानी बॉस, सिस्टम ही हैक हो गया। शैतान का तो सीधा सीधा मोय मोय हो गया। अब अब इसके बाद जो तुम गुनाह कर रहे हो और जो हमसे गुनाह हो रहे हैं ना, वो हम अब शैतान नहीं करवाता, क्योंकि वो तो कैद हो चुका है। अब ये सारे गुनाह हमारी अपनी करतूतें होती हैं। और सुनो, इसी हदीस में एक कमाल की बात है कि हर रात एक मुनादी यानी आवाज देने वाला फरिश्ता पुकारता है, ए ए भलाई तलब करने वाले, ए भलाई चाहने वाले, मुतवज्जा हो जा, और ए शर और बुराई चाहने वाले, पास रहे। सोचो दोस्तों, सोचो, रब की तरफ से रोज आना, रात को ये मेगा सेल चल रही होती है कि आ जाओ, जो मांगना है मांग लो, और हम क्या कर रहे होते हैं? रात भर इंस्टाग्राम की रील स्क्रॉल कर रहे होते हैं, फिर बाद में रोते हैं कि ये दुख काहे नहीं खत्म हो रहा। अरे भाई, जब जन्नत के दरवाजे खुले हैं और अल्लाह तबारक ताला भुला भुला करके तुम्हें अपनी रहमतें अता कर रहा है, तो इस सेल का तुम फायदा उठाओ और रब की बारगाह में जाओ। लेकिन नहीं। तुमने तुमने कभी अंबानी की शादी या किसी बड़े बॉलीवुड इवेंट की वीआईपी एंट्री देखी है, जहां पर आम पब्लिक बैरियर के पीछे खड़ी धक्के खा रही होती है और वीआईपी लोग पब्लिक ग्लासेस लगाकर शान से सीधा अंदर?
तुम्हें पता है कि कयामत के दिन रोजादारों का प्रोटोकॉल इससे भी शानदार और इससे भी लाजवाब होगा। सुनो फिर, बुखारी और मुस्लिम में हजरत अबू हुरैरा रदी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जन्नत में 8 दरवाजे हैं, जन्नत में 8 दरवाजे हैं, इनमें एक दरवाजा का नाम रैयान है। इस दरवाजे से वही जाएंगे जो रोजा रखते हैं। मतलब आम लोगों की लाइन अलग, और तुम्हारे लिए रब ने अलग से वीआईपी गेट रखा है। वहां से बाकायदा फरिश्तों की आवाज आएगी, भाई रोजादार कहाँ है, और रोजादार सीधा अंदर। उस टाइम रोजादारों की फीलिंग पता है क्या होगी? वो कह रहे होंगे जलवा है हमारा। ये वाला प्रोटोकॉल कोई नहीं मिस करना चाहेगा। अब जरा प्रॉफिट की बात करते हैं। क्योंकि हम इंडियंस कहीं भी अगर इन्वेस्ट करते हैं तो सबसे पहले क्या पूछते हैं, भाई इसमें मेरा क्या फायदा है। तो फायदे की बात सुनो। बुखारी और मुस्लिम की हदीस में है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आदमी के हर नेक काम का बदला 10 से 700 गुना तक दिया जाता है। यानी 1 रुपए की नेकी और रिटर्न में कम अज कम 10 और ज्यादा से ज्यादा 100 पैसा ही पैसा होगा वाला हिसाब है। लेकिन रोजे के लिए अल्लाह ने सारी लिमिट्स खत्म कर दी। अल्लाह ताला फरमाता है मगर रोजा की वो मेरे लिए है और इसकी जजा मैं दूंगा। भाई साहब, इस बात की गहराई में जाओ जरा। अल्लाह कह रहा है उस बंदे ने मेरे लिए खाना छोड़ा, और उस बंदे ने मेरे लिए खाना छोड़ा, अपनी फेवरेट चीजें छोड़ी, अब उसका सवाब फरिश्ते नहीं लिखेंगे, उसको मैं खुद अपने पास से ब्लैंक चेक दूंगा। यार, जब मालिके कायनात खुद रिवार्ड दे रहा हो तो तुम खुद सोचो वो कितना बड़ा इनाम होगा। अच्छा दोस्तों, अब जरा एक बिजनेस डील की बात करते हैं जिसको सुनकर तुम्हारा दिमाग हिल जाएगा। तुमने फिल्म हेरा फेरी का डायलॉग तो सुना होगा, 21 दिन में पैसा डबल, जिसके चक्कर में बाबू राव और राजू लुट जाते हैं। लेकिन अल्लाह का जो बिजनेस मॉडल है ना, उसमें कोई फ्रॉड नहीं है। वहाँ डायरेक्ट जोर जोर से बोल के लोगों को स्कीम बता देने वाला सीन होता है। ध्यान से सुनना। इमाम बैहक़ी ने शुअबुल ईमान में हजरत सलमान फारसी रदी अल्लाह ताला अन्हु से एक बड़ी प्यारी हदीस बयान की है। शाबान के आखिरी दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को एक खुतबा दिया और फरमाया, ऐ लोगों, तुम्हारे पास अजमत वाला बरकत वाला महीना आया। जिसने इस महीने में कोई नेकी का काम यानी नफल किया तो ऐसा है जैसे और किसी महीने में फर्ज अदा किया, और जिसने कोई फर्ज अदा किया तो ऐसा है जैसे और दिनों में 70 फर्ज अदा किए। यार, इसकी कैलकुलेशन समझ रहे हो? तुमने रमजान में एक नफल नमाज पढ़ी या कोई छोटी सी नफल नेकी की तो तुम्हारे अकाउंट में एक फर्ज के बराबर सवाब ट्रांसफर। एक फर्ज की वैल्यू क्या है पता है? अगर तुम पूरी जिंदगी भी सजदे में पड़े रहो ना तो एक छूटे हुए फर्ज के बराबर भी नहीं कर सकते। और अगर तुमने रमजान में एक फर्ज अदा किया तो 70 फर्ज के बराबर हो गया। मतलब तुमने 1 रुपया इन्वेस्ट किया और रब ने फौरन 70 रुपए तुम्हारे अकाउंट में डाल दिए। भाई साहब, इतना प्रॉफिट तो क्रिप्टो करेंसी भी नहीं देती जितना कि रमजान दे रहा है। और इसी खुतबे में सरवरे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ऐसा ऑफर दिया है जिसे मैं स्मार्ट वर्क कहता हूँ। सरवरे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यह महीना मवासात और हमदर्दी का महीना है। जो इसमें रोजादार को अफ्तार कराए उसके गुनाहों के लिए मगफिरत है, और उसकी गर्दन आग से आजाद कर दी जाएगी, और उस अफ्तार कराने वाले को वैसा ही सवाब मिलेगा जैसा रोजा रखने वाले को, बगैर इसके कि रोजादार के अज्र में कुछ कमी हो। मतलब समझ रहे हो? तुमने 14 घंटे भूख प्यास बर्दाश्त करके एक रोजा रखा, तुम्हें एक रोजे का सवाब मिला। लेकिन तुमने अफ्तार के वक्त अपने दोस्त को सिर्फ एक गिलास रूह अफ़ज़ा पिला दिया या एक समोसा खिला दिया, बूम, तुम्हारे अकाउंट में सीधा सीधा 2 रोजों का सवाब। रोजा उसने रखा, मेहनत उसने की, और तुमने सिर्फ स्मार्ट वर्क करके उसका सारा सवाब अपने खाते में कॉपी पेस्ट मार लिया। लेकिन याद रखना, उसको जो रोजा रखने की वजह से सवाब मिल रहा था उसके सवाब में कमी नहीं होगी, तुम्हें एक्स्ट्रा अल्लाह तबारक व तआला अपनी तरफ से अता करेगा सिर्फ अफ्तार कराने की वजह से। सहाबे किराम भी हमारी तरह हैरान हुए थे तो उन्होंने अर्ज की थी कि या रसूल अल्लाह, हम में से हर शख्स तो इतनी ताकत नहीं रखता कि वो रोजादार को अफ्तार कराए। मतलब कि हम सब के पास तो बिरयानी की देगें बांटने का पैसा नहीं है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला ये सवाब उस शख्स को देगा जो एक घूंट दूध या एक खजूर या एक घूंट पानी से रोजा अफ्तार कराए। एक खजूर या एक घूंट पानी और सवाब पूरे रोजे का। और इसी में आगे फरमाया, और जिसने रोजादार को
اور جس نے روزہ دار کو پیٹ بھر کر کھانا کھلایا اس کو اللہ تعالیٰ میرے حوض کوثر سے پلائے گا کہ کبھی پیاسا نہ ہوگا، یہاں تک کہ جنت میں داخل ہو جائے گا۔ اللہ اکبر۔ اب آتے ہیں قیامت کے دن پر، ذرا چشمے تصور سے دیکھو، قیامت کا دن ہے، کائنات کا سب سے بڑا کورٹ روم لگا ہوا ہے، تمہاری پیشی ہے، ٹینشن کی وجہ سے دل گلے میں آیا ہوا ہے، حالت ایسی ہے کہ دل دھک دھک کر رہا ہے، کوئی کسی کا پوچھنے والا نہیں ہے۔ ایسے میں اچانک ایک دروازہ کھلتا ہے اور تمہارے کیس کی فائل لے کر دو سب سے ٹاپ کلاس ہیوی ویٹ والے وکیل اندر داخل ہوتے ہیں۔ پتہ ہے وکیل کون ہے تمہاری طرف سے جو آ رہے ہیں؟ وہ وکیل ہیں، وہ وکیل تمہارا روزہ اور تمہارا قرآن ہے۔ میں یہ بات اپنی طرف سے نہیں بول رہا، بلکہ امام احمد، حاکم اور طبرانی کے ساتھ ساتھ بیہقی نے شعب الایمان میں حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت کی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، روزہ اور قرآن بندہ کے لیے شفاعت کریں گے۔ روزہ اللہ کی بارگاہ میں کھڑا ہو کر کیا کہے گا؟ اے رب عز و جل، میں نے کھانے اور خواہشوں سے دن میں اسے روک دیا، میری شفاعت اس کے حق میں قبول فرما۔ یعنی روزے کے ٹائم اس کے سامنے ٹھنڈا پانی تھا، لذیذ کھانا تھا، مگر اس نے میری وجہ سے نہیں کھایا، آج میں اس کو جہنم میں نہیں جانے دوں گا۔ پھر قرآن کھڑا ہوگا اور کہے گا، اے رب عز و جل، میں نے اسے رات میں سونے سے باز رکھا، میری شفاعت اس کے بارے میں قبول کر۔ یعنی رات کو جب پوری دنیا مزے سے سو رہی تھی، یہ بندہ تراویح میں کھڑا میری تلاوت سن رہا تھا، اور پھر فیصلہ پتہ ہے کیا ہوگا؟ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ دونوں کی شفاعتیں قبول ہو جائیں گی۔ بھائی صاحب، جب تمہارے وکیل خود روزہ اور قرآن ہو اور جج رب کائنات ہو تو پھر کس بات کا ٹینشن؟ بندہ سینہ چوڑا کر کے چلے گا اور کہے گا کہ اپنا وکیل تو سالڈ ہوگا بوس۔ اور جو تراویح کی میں نے بات کی اس کی گارنٹی صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ان الفاظ میں موجود ہے کہ جو ایمان کی وجہ سے اور ثواب کے لیے رمضان کا روزہ رکھے گا اس کے اگلے گناہ بخش دیے جائیں گے، اور جو ایمان کی وجہ سے اور ثواب کے لیے رمضان کی راتوں کا قیام کرے گا اس کے اگلے گناہ بخش دیے جائیں گے۔ تراویح کوئی پنشمنٹ نہیں ہے، بلکہ یہ تو پچھلے گناہوں کا اریزر ہے۔ اور آخر میں رمضان کا آخری دن جب مہینہ ختم ہونے کو ہوتا ہے تو ہم سب کو، جب ایسے نارملی مہینہ ختم ہونے کو ہوتا ہے تو ہم سب کو کس چیز کا انتظار ہوتا ہے؟ فون پر ایک میسج کا۔ کون سا میسج؟ یور سیلری ہیز بین کریڈیٹڈ، آپ کی تنخواہ آ گئی ہے۔ وہ میسج دیکھ کر جو چہرے پر 32 دانتوں والی مسکراہٹ آتی ہے نا، اس کا کوئی مقابلہ نہیں۔ تمہیں پتا ہے پورے رمضان کی مزدوری کے بعد تمہارا رب تمہیں کیا سیلری دیتا ہے؟ امام احمد اور ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، رمضان کی آخری شب میں اس امت کی مغفرت ہوتی ہے۔ صحابہ کرام نے حیرانی سے پوچھا، یا رسول اللہ، کیا وہ شب قدر ہے؟ کیونکہ شب قدر میں تو ویسے ہی بخشش ہوتی ہے۔ اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نہیں، وہ شب قدر نہیں ہے، لیکن کام کرنے والے کو اس وقت مزدوری پوری دی جاتی ہے جب کام پورا کر لے، یعنی 30 روزے رکھ لے۔ واہ میرے مالک، مطلب ڈیوٹی ختم اور تم نے سیدھا اکاؤنٹ میں فل پیمنٹ یعنی مکمل مغفرت ڈال دی، کوئی کٹوتی نہیں، کوئی فائن نہیں، سیدھا گناہوں کی لسٹ زیرو۔ یہ ہمارے رب کا بونس ہے۔ پھر روزہ کتنی بڑی پاور، کتنی بڑی شیلڈ ہے، ذرا اس کا اندازہ لگاؤ کہ امام احمد اور بیہقی نے حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کی کہ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، روزہ ڈھال ہے اور دوزخ سے حفاظت کا مضبوط قلعہ ہے۔ اب یہ قلعہ جہنم سے کتنا دور ہے اور جہنم سے یہ قلعہ کتنا دور کرتا ہے ہمیں، یہ مثال سنو اور سمجھو۔ ابو یعلا اور بیہقی نے سلمہ بن قیس اور ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم سے روایت کی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے اللہ عز و جل کی رضا کے لیے ایک دن کا روزہ رکھا، اللہ تعالیٰ اس کو جہنم سے اتنا دور کر دے گا جیسے ایک کوا جو بچہ ہوتا ہے اس ٹائم سے لے کر کے اڑتا رہتا ہے یہاں تک کہ وہ بوڑھا ہو جاتا ہے اور بوڑھا ہو کر کے مر جاتا ہے۔ اب یہ جتنا ٹائم ہے، جتنا دوری اڑا ہے، وہ اتنا جہنم سے اللہ تبارک و تعالیٰ دور کر دیتا ہے اس کو جو ایک روزہ رکھتا ہے۔ سوچو ذرا کہ ایک کوا اپنی پوری لائف اڑتا رہے اور جو جتنا سفر طے کرے گا اتنی دور اللہ تعالیٰ تمہیں ایک روزہ رکھنے کی وجہ سے جہنم سے دور کر دے گا۔ اور بخاری، مسلم، ترمذی اور نسائی نے حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کی ہے کہ جو اللہ کی راہ میں ایک روزہ رکھے،
اللہ اس کے منہ کو دوزخ سے 70 برس کی راہ دور فرما دے گا۔ 70 سال کا فاصلہ میرے بھائی، تو اس بار کوشش کرو کوئی بھی روزہ مس نہ ہونے پائے۔ ایک اور بہت کامن ٹرینڈ، روزے میں کچھ لوگ اتنا غصہ کرتے ہیں جیسے پوری دنیا پر احسان کر رہے ہوں۔ سڑک پر ذرا سی بائک ٹچ ہوئی اور شروع ہو گئے، تو جانتا نہیں میرا باپ کون ہے، ایسا ہے ویسا ہے، میں یہ ہوں یہ کر دوں گا۔ میرے دوست، روزے میں لڑنا نہیں ہے۔ حدیث میں صاف بتا دیا گیا ہے، جب کسی کے روزے کا دن ہو تو نہ بےہودہ بکے نہ چیخے، پھر اگر اسے کوئی گالی گلوچ کرے یا لڑنے پر آمادہ ہو تو کہہ دے کہ میں روزہ دار ہوں۔ بس اس کو بول دو میرے بھائی کہ بھائی میرا روزہ ہے، میرا لیول الگ ہے، میں تجھ سے نہیں الجھ سکتا۔ اور اب آتا ہے پورے دن کا کلائمیکس، افطاری۔ دسترخوان پر ہم روح افزا اور فروٹ چاٹ کی ٹینشن میں ہوتے ہیں، اور وہ وقت دعاؤں کی گارنٹیڈ قبولیت کا ہوتا ہے۔ امام احمد، ترمذی اور ابن ماجہ میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ 3 شخص کی دعا رد نہیں کی جاتی ہے۔ ان 3 میں سے ایک شخص ایسا ہے جو روزہ دار ہو، تار کے وقت وہ دعا مانگ رہا ہو تو اس کی دعا کبھی بھی رد نہیں کی جائے گی۔ یار افطار سے 10 منٹ پہلے کا وہ گولڈن ٹائم مس مت کیا کرو۔ پکوڑے کہیں بھاگ کر نہیں جا رہے ہیں، ہاتھ اٹھاؤ اور جو دل میں ہے اپنے رب سے مانگ لو۔ یار اتنے سارے تحفے، اتنا پروٹوکول، اس کے باوجود بھی اگر کوئی انسان رمضان میں اپنی بخشش نہ کروا سکے تو اس سے بڑا بدنصیب کون ہوگا۔ حاکم نے کعب بن عجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ممبر کی سیڑھیوں پر چڑھ رہے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی سیڑھی پر قدم رکھا، فرمایا آمین، دوسری پر قدم رکھا، پھر فرمایا آمین، تیسری پر قدم رکھا، پھر فرمایا آمین۔ صحابہ حیران ہو گئے کہ یا رسول اللہ، آج آپ نے ایسی بات کی، ایسا کام کیا ہے جو پہلے کبھی نہیں کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جبرائیل نے آ کر عرض کی کہ وہ شخص دور ہو جائے اور ہلاک ہو جائے جس نے رمضان پایا اور اپنی مغفرت نہ کروائی۔ میں نے کہا آمین۔ میرے بھائیوں، فرشتوں کا سردار بد دعا کر رہا ہے، کائنات کے سب سے رحم دل نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس پر آمین کہہ رہے ہیں۔ مطلب اگر ہم نے یہ رمضان اگر ہم نے یہ رمضان بھی صرف تربوزے اور خربوزے کھانے میں گزار دیا اور رب کو راضی نہ کیا تو پھر کوئی چانس نہیں ہے۔ اس مہینے کو آخری چانس سمجھ کر گزارو، لیکن گھبرانا نہیں ہے بوس۔ اسبہانی میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ تعالیٰ روزانہ رمضان میں 10 لاکھ لوگوں کو جہنم سے آزاد کرتا ہے۔ یہ مہینہ تو نیکیاں لوٹنے کا ہے۔ تو میرے دوست، اس بار کا رمضان بدلنا ہے، اور ہاں، جب افطار کے وقت قبولیت والا گولڈن ٹائم ہونا تو اپنے اس دوست اور اپنے اس بھائی کو مت بھولنا۔ مجھے تمہاری دعاؤں کی سخت ضرورت ہے۔ اگر آج کی یہ بات سیدھی تمہارے دل تک پہنچی ہو تو اس ویڈیو کو اپنے تک مت رکھنا، اپنے ان دوستوں کو واٹس ایپ پر لازمی شیئر کرنا جو رمضان کو صرف ایک ڈائٹ پلان سمجھتے ہیں۔ کیا پتا تمہارے اس شیئر سے کسی کا مائنڈ سیٹ بدل جائے اور اس کی ساری نیکیوں کا بونس تمہارے اکاؤنٹ میں بھی ٹرانسفر ہو جائے۔ تو دوستوں، کمنٹ میں مجھے بتانا کہ اس رمضان میں تمہارا سب سے بڑا ٹارگٹ کیا ہے۔ ساتھ ہی ساتھ چینل کو سبسکرائب کر لینا، اور ملتے ہیں جلد ہی ایک نئے اور بوال ٹاپک کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔